बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मोहम्मद नदीम कैसर उर्दू गाला के एक नए सेगमेंट के साथ। जी आज हम मौजूद हैं अपने शहर मुल्तान से काफ़ी दूर और तकरीबन 100 किलोमीटर दूर मौजूद हैं इस वक्त हम वेले मुंडे के साथ। लेकिन जहाँ आकर पता चला कि वेला मुंडा तो नाम का वेला मुंडा है, इसकी मसरूफियत इतनी है और किसके लिए मसरूफियत है ये भी अभी हम बात करेंगे। साथ उनके वालिद मोहतरम आज इनके सारी का पैकर वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। दोनों एक ही साथ मिल जाएं बड़ी बात है। वीलॉग्स में तो हम दोनों को इकट्ठे देखते रहते हैं, लेकिन आज हम बात करेंगे कि जहाँ पर आकर मुझे क्या पता चला कि किस तरीके का वेला मुंडा है जिनकी मसरूफियत इतनी है। और किसके लिए मसरूफियत है? अपने मदाहों के लिए, परस्तारों के लिए। जी हाँ, एक जाता है दूसरा आता है और ये कोई इलाके के लोग नहीं हैं, ये पाकिस्तान भर से आने वाले लोग हैं। सैकड़ों मीलों का दूर का सफ़र तय करके आते हैं, लेकिन जब आकर मिलते हैं वेले मुंडे से तो उनकी चेहरे पर जो मसाफत के हैं आसार नज़र नहीं आते, खुशी की इंतहा होती है। जी हाँ, क्योंकि मिलने इतनी मिलनसारी से यहाँ पर मिला जाता है कि लगता है कि जो थकान है वो तो नाम की ही थी। जी वेला मुंडा भाई, आपकी अपनी मसरूफियत इतनी सारी है, अपने वीडियोज़ हैं, सब कुछ है, लेकिन मदाहों के लिए आपका प्रॉपर एक टाइम है। मेरे ख्याल आपके जागने से पहले आते हैं और आपके सोने के बाद भी ये सिलसिला रहता है। बिल्कुल जनाब। फर्स्ट ऑफ ऑल आपके हुस्न और प्यारे प्यारे अखलाकों जो आपने अल्फाज बोले हैं, जी जी आपके अखलाकियात का बहुत शुक्रिया। आपने अच्छे अच्छे अल्फाज मेरे लिए चुने, बहुत शुक्रिया। और फर्स्ट ऑफ ऑल बात यह है कि जी ये जितने मेरे मदाह हैं, फैंस हैं, मोहब्बत करने वाले, इन्हीं की वजह से हम हैं। क्योंकि हम अगर वीडियोस डालते हैं सोशल मीडिया के ऊपर, ये देखते हैं, ये मोहब्बत देते हैं, तो हम इनकी वजह से हैं। जी जी तो जाहिर है अगर इनको टाइम नहीं देंगे, तो अगर ये हमसे प्यार नहीं करेंगे, तो हम इनके बगैर कुछ नहीं है। तो इसलिए इनको प्यार देना, इनके साथ टाइम बिताना, मोहब्बतें बांटना, ये हमारी कह लें मोहब्बत है इनके साथ। देखें, छोटी उम्र में इतना नाम कि पूरी दुनिया में नाम गूंज रहा है, क्योंकि आज के दौर में इसकी जो सरहद नहीं है। क्योंकि जो डिजिटल की दुनिया है, आज जो चीज़ यहाँ रिकॉर्ड हो रही है, कभी हम सुनते थे कि भी जो सदियों पुरानी जो चीज़ें, आवाज़ें आसमान पर होती हैं, बिल्कुल ऐसे ही लेकिन है। अब तो यहाँ से बोला और पूरी दुनिया में चली गई। बिल्कुल ऐसे ये एक शोहरत जो है जी पैसे से भी अलग होकर, जी क्या कभी कभी ख्याल आता है कि जो शोहरत मिली है कभी दिमाग ख़राब करती है? बिल्कुल जनाब। शोहरत, दौलत, ये जो दो चीज़ें हैं ना जी, ये सबसे पहले बंदे का करते ही दिमाग ख़राब है। सही है। लेकिन मैं जिस इलाके से बिलोंग करता हूँ, जिस मिट्टी से बिलोंग करता हूँ, आपने मेरा एरिया तो इर्द गिर्द देखा ही जी होगा। जी तो आपको इन चीज़ों से, इन माहौल से देख के अंदाज़ा हो गया होगा कि ये जो माहौल है ना, इसने हमें बहुत कुछ सिखाया है। और मैं वैसे भी मेरे सामने, हमारे इलाके में, हमारे पाकिस्तान में इर्द गिर्द, आप भी माशाल्लाह जी जी देखते होंगे, काफ़ी सारी ऐसी मिसालें हैं जिनके ऊपर शोहरत भी आई, दौलत भी आई, लेकिन ये दोनों आर्जी चीज़ें हैं। सही है। इनका कोई पता नहीं है कब आए या कब चली जाएं। तो मेरे ख्याल में अगर अल्लाह पाक ने मुझे ये दी हैं, तो मैं इनकी आड़ में, इनकी वजह से लोगों के साथ इतना मोहब्बत और इतना अच्छा ताल्लुकात बना लूं कि अगर ये चली भी जाए तो मुझे फ़र्क ना पड़े। देखें, आपका जो वेले मुंडे के जितने भी व्लॉग्स हैं उसमें वो बुजुर्ग हैं, वालिद मोहतरम साथ होते हैं। बिल्कुल ये कंसेप्ट आपके जहन में कैसे आया? बिल्कुल जनाब। देखें ना जी, वालदैन के बगैर जो है ना, औलाद कुछ नहीं होती। जितना मर्जी बंदा ऊपर चला जाए, वालदैन हमेशा उसका जो पीछे, उनके जो पीछे सपोर्ट होती है ना जी, वो सपोर्ट बाज़ लोग दिखाते हैं, बाज़ लोग नहीं दिखाते। तो मुझे अपने वालदैन की सपोर्ट और इनकी मोहब्बत ये दिखाना अच्छा लगता है, तो इसलिए मैं इनको साथ ही रखता हूँ। जब कंटेंट का आप इंतखाब करते हैं उस वक्त जहन में क्या होता है कि टॉप ट्रेंड देखना है या अपना, चूँकि आपका जो वीलॉग आता है वो टॉप ट्रेंड ही बन जाता है, जी तो इस वक्त कोई इलाके के इशूज़ मसाइल इस हवाले से भी? बिल्कुल। देखें जी, मैं अल्हम्दुलिल्लाह टॉप ट्रेंड मैंने काफ़ी दफ़ा देखा है। मेरा अब टॉप ट्रेंड देखने का शौक नहीं होता। बस मैं सही। ये देखता हूँ कि जिन लोगों ने मुझे सब्सक्राइब किया हुआ है, जो मेरे रेगुलर व्यूवर्स हैं, डेली मुझे देखते हैं, उनके लिए मैं एक अच्छा इंटरटेनमेंट कंटेंट बनाऊँ। और बाकी रही बात जो इशू उठाने वाली बात होती है, वो मैं कोशिश करता हूँ जो मतलब मेरे उठाने वाले होते हैं, जिनकी मुझे समझ होती है जिन इशूज़ की। जी जी क्योंकि हर इशू के मुतल्लिक बात करना, उसके लिए भी नॉलेज चाहिए होता है। सही। लेकिन जी आप माशाल्लाह स्पोर्ट्स के मुतल्लिक जी जी अपने वीडियोस बनते हैं, व्लॉग्स करते हैं, आप उनके ऊपर वीडियोस करते हैं, इतना ट्रैवल करते हैं, तो आपको स्पोर्ट्स के मुतल्लिक काफ़ी सारा नॉलेज है। सही ठीक है। है, अब मैं आपके बामुकाबल मैं उसके बारे में इतना ज़्यादा नॉलेज नहीं रखता, सही। तो मैं उसके मुतल्लिक ज़्यादा बात नहीं कर सकता, क्योंकि मुझे उसका नॉलेज ही नहीं है। तो सही। मुझे जिस चीज़ का जितना नॉलेज होता है, उस मुताबिक मैं जो है ना उसके ऊपर बात करता हूँ। आपके इलाके के बड़े बड़े नाम हैं सियासत में भी, और इस खित्ते के बड़े बड़े नाम, सरकर्दा नाम, बिल्कुल उस तरफ भी जाए, सोशल नेटवर्क में भी, हर चीज़ में। बिल्कुल कभी ख्याल आया कि चले हम भी आजमा के देखते हैं अपनी शोहरत को, इसको और मकबूलियत को,
ایوان میں ہم بھی پہنچتے ہیں, وہاں پہ بھی بیٹھ کے پبلک کی بات کریں, کبھی اس طرح کا بھی خیال ہے جیسے کہ الیکشنز کے حوالے سے؟ نہیں, بلدیات کے- سیاست سے ہم بالکل دور رہتے ہیں, صحیح ہے, کیونکہ سیاست میں نہ ہی میری فیملی ممبر کوئی تھے صحیح ہے. اور نہ ہی مجھے اچھا لگتا ہے, کیونکہ سیاست جناب اس کے لیے لیکن لوگ تو آتے ہوں گے کہ ہمارے ساتھ ایک کمپین میں ایک لفظ بول بالکل دیں. بالکل آتے ہیں, اور ہم ان سے سب کو یہی گزارش کرتے ہیں کہ یار ہمیں جو ہے نا سیاست سے تھوڑا سا دور رکھیں, آپ ہمارے لیے رسپیکٹڈ ہیں, ہمیں حکم کریں, ہم آپ کی خدمت کرتے ہیں, تابع دار ہے, لیکن سیاست سے ہم بالکل ہی, نہ ہی میں نے کبھی ولاگ کیا سیاست کے اوپر. ہاں یہ کہتا ہوں کہ جو بھی آپ کا لیڈر یا جو بھی آپ کے علاقے کا کوئی ایم پی ایم این اے کوئی بھی سیاستدان ہے, اگر وہ اچھا کام کرے تو اس کے اپریشیٹ کرنا چاہیے, تاکہ وہ مزید آپ کے علاقے میں ہمارے ملک میں ترقی کروا سکے. مٹی سے گوندا ہوا اسی علاقے کا, اسی خطے کا یہ ہے شہزاد, جس کو شہزاد کے نام سے کوئی نہیں جانتا, ویلے منڈے کے نام سے. لیکن ایک چیز اور ہے, جب میں نے مٹی کی بات کی ہے تو مٹی سے اس حد تک جڑے ہوئے ہیں کہ پاکستان کے بڑے بڑے شہروں میں رہائش لے سکتے ہیں. ملتان میں بھی ایک رہائش, اور شہر میں بھی, چوک منڈا, چوک شرور سے شہید میں بھی, شہر میں بھی رہائش. لیکن اسی جگہ سے جہاں جم پل ہوا وہاں سے جڑا ہوا انسان اور خوش ہوتا ہے کہ جب ان کو اس کے علاقے میں آ کر اسی مٹی میں بیٹھ کر لوگ ملتے ہیں. یہ کیا ہوا کہ آپ کے پاس تمام آسائشات ہیں, ہر چیز ہے, لیکن رہنا آپ نے پھر بھی اسی جگہ پر ہے. دیکھیں جی, ہمارا جو کام ہے نا جی, کنٹینٹ, اس میں اکثر ٹریول رہتی ہے, اور ہم کوشش کرتے ہیں کہ 4 سے 5 دن شہر میں گزرتے ہیں ہمارے. صحیح. تو شہر میں جب 4-5 دن ہم گزارتے ہیں نا, تو وہاں بور ہونا سٹارٹ ہو جاتے ہیں, کیونکہ میری فیملی, میرے والدین, میرے دوست, ارد گرد والے جو بھی میرے ہیں, وہ اکثر گاؤں میں رہتے ہیں. صحیح. تو 4-5 دن کام کرنے کے بعد جو 1-2 دن ہمارا چھٹی کا ہوتا ہے, پھر ہم اپنے گاؤں میں آ جاتے ہیں. مطلب پرماننٹ جو رہائش ہے وہ ہماری گاؤں میں, لیکن زیادہ ٹائم اگر ٹریول میں, شہروں میں, گلیوں میں گزرتا ہے. صحیح. لیکن جو گاؤں کی آب و ہوا ہے وہ میرے خیال میں یہ اٹریکشن رکھتی ہے آپ کے لیے, کشش رکھتی ہے. دیکھو جی, میں سرائکے چ ایک محاورہ آکھاں, اتنا جڑی چھوٹی جی سارے علاقے دی نہر ہے, تساں سفر کر کے آئے ہو, اون چ اساں دھاتے ہیں چھوٹے بچپن والے, اور میرے ارد گرد جتنے بھی میرے بچپن تو میرے لگتا بھی آپ کا گزرا ہی نہیں ہے. بچپن اب نہیں گزر گیا, لیکن اب اس کی یادیں ہیں. یادیں ہیں. دیکھیں ایک چیز جو اہم ترین چیز ہے, میں نے جو ابھی ان سے گفتگو کی, اس سے پہلے ان کے ساتھ جب بات چل رہی تھی تو میں نے دیکھا کہ جتنے بھی کہیں سے بھی لوگ آئے ہوئے ہیں, لوگ کہتے ہیں کہ پلیز ایک سیلفی. یہ ان کے ساتھ ویڈیو بنا رہے ہیں, ان کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں, اور کس پیج پر؟ ویلے منڈے کے پیج پر. یعنی کہ وہ جو ایک خواہش ہے کہ میرا ویلے منڈے کے ساتھ تصویروں میں اپنے پیج پہ لگا لوں, یہ اس سے بھی بڑھ کر زیادہ کام کر رہے ہیں. یہ جو ایک عاجزی ان کے ساری یہاں پر نظر آئی ہے, یہ کوئی صرف کیمرے کے سامنے نہیں ہے, اس ویڈیو سے پہلے دیکھا. آپ سے بات کرتے ہیں کہ کیا یہ عاجزی ان کے ساری آپ کے بزرگوں سے آپ تک آئی, اور آپ نے اپنی تربیت کے ذریعے ان تک منتقل کیا ہے. تو یہ عاجزی ان کے ساری والا جو ایک معیار ہے کہ سب سے ملنا ہے, ٹائم دینا ہے, کیا آپ کے جو تربیت تھی اس پر یہ بندہ پورا اتر رہا ہے؟ ہم نے تو دیکھا ہے جی. اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ صحیح. تو آپ نے جب بھی ابھی جب میری آپ سے بات ہو رہی تھی تو آپ نے کہا کہ یہ شہرت کا ایک ہی بہترین علاج ہے, اور وہ ہے عاجزی ان کے ساری. بالکل. تو اس کو آپ مینٹین کیسے کرتے ہیں, اتنے سارے لوگوں میں آ کر بیٹھ جانا اور ہر کسی کو پراپر ٹائم دینا؟ کبھی کبھی لگتا ہے کہ اکتا جاتے ہیں یا کیا ہوتا ہے؟ انسان ہے جی, اکتا جانا انسان کی فطرت ہے. صحیح ہے. ٹھیک ہے, وہ ایک تھکاوٹ بھی ہو جاتی نیچر ہے انسان کی, تھکاوٹ. تو میری کوشش ہوتی ہے کہ سب کو جو ہے نا میں ٹائم دے سکوں, سب کو راضی کر سکوں. ٹھیک ہے, لیکن بعض ٹائم میں سب کو راضی نہیں کر پاتا. بعض لوگ گلے بھی کرتے ہیں اور ان کو شکوے بھی ہوتے ہیں, یار شکوہ تو رب سے بھی ہوتا ہے. بالکل بالکل جی, وہ تو اللہ پاک تو رازق رحیم ہے, اس نے اتنی ہمیں نعمتیں دی ہیں. لیکن یہ انسان ہر جگہ پورا نہیں اتر پاتا. ہر انسان کی جو سوچ ہوتی ہے نا, سرے کے چساؤں دیتے پورے نہیں اتر سکتے. لیکن ایک کوشش ساری طرف ہوندی پہ, ساری نیت اچھی ہوندی کہ یار ایک بندہ سفر کر کے اگر گھر اویلیبل ہے انہوں کو محبت دوں, پیار دوں. باقی اللہ پاک تک چھوڑ دے. آخری بات جی, اتنے بڑے بڑے اور بھی نام ہیں جی, کبھی سوچا کہ میرا فلاں مد مقابل ہے, یا کسی کے بارے میں ہوا, یا ہر کسی کے لیے نیک تمنائیں ہیں, دعائیں ہیں کہ اللہ نے ان کا رزق بھی اسی سوشل میڈیا, ڈیجیٹل, ٹک ٹاک سے لکھا ہوا ہے, یہ کبھی سوچا کہ اس بندے کو میں نے کراس کرنا ہے؟ میرا یہ ماننا ہے جی کہ ہم اتنے ماشاءاللہ اس ٹائم ہم تقریباً 25-30 بندے بیٹھے ہیں. جی جی. ہم میں سے ہر کسی کا جو رزق ہے نا وہ اللہ پاک نے اس کے خاتے میں لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے, وہ میرا عزت, دولت, شہرت, سب ہر چیز ہے اس میں. جو میرے حصے میں عزت, رزق, دولت, شہرت جو لکھا ہے وہ آپ نہیں لے سکتے, اور آپ کا میں نہیں لے سکتا. جب ہم ایک دوسرے کا لے ہی نہیں سکتے, بانٹ نہیں سکتے, تو پھر اس چیز کی ٹینشن لینا, ایک دوسرے کو گرانا اور دوسرے کو گرا کے خود کو جیتا ثابت کرنا, وہ مجھے اچھا نہیں لگتا. تو میں جو ہے نا بس اپنی
रेस में अकेला ही खुद को समझता हूँ। बस मेरी किसी से रेस नहीं है, मुकाबला नहीं, बस मैं अपना काम मैं ये सोचता हूँ कि दिन ब दिन बेहतर कर सकूँ, और जो लोगों को मेरे साथ गिले शिकवे होते हैं मैं अपने आप को इम्प्रूव कर सकूँ, क्योंकि मैं भी इंसान हूँ, मेरे अंदर भी खामियां हैं, तो मैं दिन ब दिन कोशिश करता हूँ कि अपनी उन खामियों को जो है ना ख़त्म कर सकूँ। बाकी अल्लाह पाक देखने वाला है, रिज़्क अल्लाह पाक देने वाला है, मोहब्बत प्यार लोगों के दिलों में डालने वाला वो भी अल्लाह पाक है। जी बिल्कुल। जी। आपको हमारा ये वीलॉग कैसे लगा? हालांकि इख्तिताम में इस तरह का नहीं होता, कुछ जुमले बोले जाते हैं, लेकिन शहजाद उर्फ वेला मुंडा या वेला मुंडा उर्फ शहजाद, जी। हमारी ये जो गुफ्तगू है इनके वालिद साहब की मौजूदगी में जो हुई है, आज इनके सारी के साथ इनके साथ शोहरत ने आकर एक माहौल देखा कि शायद लगता था कि शायद चूँकि ख़ुद मीडिया में इन्फ्लुएंसर बन चुका है, शायद मिलने के लिए कुछ टाइम होगा या नहीं होगा, लेकिन हम यहाँ तक पहुँचे तो आकर लगा कि ये बंदा बना ही दूसरों के लिए है, और जी हाँ, यही अदा रब को पसंद है।